तहत अहम खबर। कुछ बैन अल-अक़वामी खबरों पर भी नजर डालेंगे। हिंदुस्तान ने अफगानिस्तान को इमदाद रवाना की है। अफगानिस्तान को तिब्बी इमदाद की चौथी खेप फराहम की गई। तीन टन जरूरी जान बचाने वाली अद्वियात इस खेप में शामिल है। इसे काबुल के इंदिरा गांधी चिल्ड्रन अस्पताल के हवाले किया गया है। कोविड वैक्सीन की 5 लाख खुराक भी इसमें फराहम की गई। यूक्रेन के साथ जंग के बढ़ते हुए खतरात के तहत कशीदगी बरकरार है। रूस का बेलारूस को मुश्तरका तरबेती मशकों के लिए फौजी गाड़ियां भेजना जारी। यूक्रेन के करीब तैनात एक अंदाजे के मुताबिक 1 लाख फौजियों में इजाफा। रूस ने अपने इत्तेहादी बेलारूस के साथ मशकों के लिए साइबेरिया और मशरक़ बईद से अफवाज को किया मुंतकिल, जिसकी सरहद भी यूक्रेन से मिलती है। अमेरिकी सदर जो बाइडन का बयान, कहा जल्द ही वो अमेरिकी फौजियों को मशरक़ी यूरोप के नेटो ममालिक में करेंगे मुंतकिल। इस हवाले से बाइडन ने सहाफ़ियों से की है बातचीत। रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका के पीटर्सबर्ग में 50 साल का कदीम पुल हुआ मुनहदिम। हादसे में किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं। कई गाड़ियां टूट-फूट का शिकार। पुल के इन्हिदाम के बाद अमेरिकी सदर जो बाइडन ने किया पीटर्सबर्ग का दौरा। $1 ट्रिलियन के बुनियादी पैकेज का भी उन्होंने किया ऐलान। बाइडन ने मुल्क की खस्ताहाल सड़कों और पुलों को बेहतर बनाने पर दिया जोर। ताइवान के नायब सदर लाई चिंग ने की होंडुरास की नौ मुंतखब सदर ज़ियोमारा कास्त्रो से की मुलाकात। होंडुरास के दारुल-हुकूमत टेगुसिगापा में हुई अहम मीटिंग। दोनों के बीच दो तरफा ताल्लुकात पर हुई बातचीत। इस दौरे का मकसद चीन की मुसलसल धमकियों के तहत वस्ते अमेरिका मुल्क ताइवान की हिमायत को जाहिर करना। आज पुर्तगाल में आम इंतखाबात के तहत वोटिंग। इससे पहले सोशल डेमोक्रेटिक्स के रहनुमा मरकजी अपोजिशन पार्टी रूई रिव्यू ने सैकड़ों हामियों को किया था जमा। पुर्तगाल में आम इंतखाबात के हवाले से सियासी तशरीह मुहिम का जुमे के रोज हुआ था इख्तिताम। ओमिक्रॉन के इजाफे के बीच आज होना है ये वोटिंग। ग्वाटेमाला के प्रोसिक्यूटर ऑफिस ने एक सिलसिलेवार छापेमारी की। तारकीन वतन की स्मगलिंग के मुबैना गिरोह के अरकान को किया गया गिरफ्तार। ग्वाटेमाला के हुक्काम का बयान, कहा 15 ग्वाटेमाला के तारकीन वतन की स्मगलिंग के जिम्मेदार थे जो 2021 में शुमाली मेक्सिको में हलाक हुए थे। पैराग्वे ने दारुल-हुकूमत मोंटेडो की सड़कों पर खवातीन का एहतजाज। हजारों खवातीन ने मुल्क में बढ़ती इस्मतरेजी के खिलाफ किया एहतजाज। हाल ही में खातून की हुई थी इज्तिमाई इस्मतरेजी। कनाडा के दारुल-हुकूमत ओटावा में मजीद पुलिस एहलकारों को किया गया तैनात। सरहद पार से ट्रक ड्राइवर्स की आमद का सिलसिला जारी। कोरोना वैक्सीन के लुजूम के खिलाफ होना है एहतजाज। ओटावा में कोरोना वैक्सीन के लुजूम के खिलाफ कई हजार अफराद हुए जमा। मुजाहरा करने वाले लीडरान की जानिब से पुरअमन एहतजाज का किया गया है दावा, लेकिन एहतजाज मुश्तइल होने का खदशा। ओटावा पुलिस का बयान, कहा पुलिस कौमी सलामती के इदारों के साथ मिलकर करेगी काम। किसी भी मुमकिन खतरात की निशानदेही की जाएगी। मारूफ और मशहूर बुद्ध राहिब टिक नेट हान का इंतकाल। वियतनाम में अदा की गई उनकी आखिरी रस्मात। मशरिक व मगरिब में बौद्ध मत को फैलाने में टिक नेट हान का है अहम रोल। 95 बरस की उम्र में उन्होंने ली आखिरी सांस। चीन में 24 घंटों में कोरोना के 59 नए मामले। शंघाई में 10 कोरोना के मामलों की तस्दीक। कौमी सेहत कमीशन के हवाले से खबर। अमेरिका का वफ्द आइंदा सरमाई खेलों ओलंपिक के लिए पहुंचा बीजिंग। जुमे की शाम डेल्टा एयरलाइंस के चार्टर्ड प्लेन से पहुंचे खिलाड़ी। बीजिंग कैपिटल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दाखिले के बाद फौरी तौर पर उन्हें शहर जाने की दी गई इजाजत। रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका की रियासत विस्कॉन्सिन के एक जज का फैसला। वकला की तरफ से हमला तर्ज की राइफल को तबाह करने के मुआहदे की दी मंजूरी। इस राइफल को क्वाइल्टन हाउस ने 2020 के सड़क पर होने वाले एहतजाज के दौरान 2 अफराद को किया था हलाक। इस वाक़े में एक शख्स हुआ था जख्मी। स्पोर्ट्स वर्ल्ड से भी कुछ अहम खबरें। ऑस्ट्रेलियन ओपन फाइनल में
ایش بارٹی کا جلوہ، مقابلہ کیا اپنے نام، جیت کی درج ڈینیل کولنز کو 6-3 7-6 سے دی شکست۔ کچھ اہم قومی خبریں بھی شان و شوکت کے ساتھ بیٹنگ ریٹریٹ کا ہوا انعقاد، صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند اور وزیر اعظم رہے موجود، فوجیں کل بیرکوں میں گئیں واپس۔ ہر سال کی طرح اس بار بھی یوم جمہوریہ کی اختتامی تقریب دھوم دھام اور بیٹنگ دی ریٹریٹ کے ساتھ شروع ہوئی۔ صدر رام ناتھ کووند کی روانگی سے قبل ان کے محافظوں نے دی انہیں سلامی۔ صدر رام ناتھ کووند 46 باڈی گارڈز کے ساتھ بیٹنگ دی ریٹریٹ تقریب کے لیے پہنچے۔ اس دوران فوج کے کل 26 نے فضا میں پہنچے۔ معروف شاعر منور رانا کا بیان، کہا یہ سیاست ایک ہندوستان میں کئی ہندوستان نہ بنا دے، میں آج کی سیاست سے بے حد ڈرتا ہوں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر یوگی جی جیتے تو میں یو پی چھوڑ دوں گا، موجودہ حکومت کا میرے ساتھ سلوک اچھا نہیں ہے۔ منور رانا نے کہا اگر میں اس عمر میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں تو یہ پلائن نہیں بلکہ خودکشی ہے۔ میرے والد نے پاکستان جانے سے کر دیا تھا انکار، میرے خاندان کے بیشتر لوگ پاکستان ہجرت کر گئے تھے، میرے والد نے انہیں منع کر دیا تھا۔ امام صدر اسدین اویسی کا ایس پی اور بی جے پی پر حملہ، کہا یہ سماجی انصاف کی نہیں ہے لڑائی، یوگی اور اکھلیش مودی سے بڑا ہندو بننے کے دور میں ہے شامل۔ اسدین اویسی نے مزید کہا اگر کوئی مندر کی بات کرتا ہے تو کوئی دوسرے مندر کی بات کرتا ہے۔ جالندھر میں دہلی کے سی ایم و آپ کے کنوینر اروند کیجریوال کا بیان، کہا پنجاب میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا، ہمارے اختیار میں آنے کے بعد کوئی ٹیکس نہیں لگایا جائے گا۔ نوجوت سنگھ سدھو نے امرتسر مشرق سیٹ سے داخل کیا پرچہ نامزدگی، بکرم سنگھ مجیٹھیا کو للکارا، کہا دم ہے تو صرف امرتسر مشرق سیٹ سے الیکشن لڑ کر دکھائیں۔ گوا انتخابات میں کانگریس لیڈر راہل گاندھی انتخابی مہم چلائیں گے، 2 فروری کو گوا میں انتخابی مہم میں لیں گے حصہ۔ سی ایم پرمود ساونت کے حلقہ سنکھیلم میں ورچوئل ریلی ہوگی منعقد۔ مظفر نگر میں امت شاہ کا بیان، مظفر نگر فساد کا اب تک نہیں بھولا ہوں درد، کہا یوگی سرکار میں نہیں ہوئے ایک بھی دنگے۔ بی جے پی کی ڈور ٹو ڈور انتخابی مہم، جے پی نڈا نے ڈور ٹو ڈور مہم کے تحت بریلی میں کی لوگوں سے ملاقات، بی جے پی کے لیے مانگے ووٹ۔ بی جے پی الیکشن کمیشن کی ہدایت پر کر رہی ہے عمل، بی جے پی ڈور ٹو ڈور جا کر مانگ رہی ہے ووٹ، کیشو پرساد موریہ کا بیان حقیقت کے برعکس۔ اکھلیش یادو اور جینت چودھری کے غازی آباد میں مشترکہ پریس کانفرنس، اکھلیش یادو نے پریس کانفرنس میں کسانوں کے حق کئی بات، زرعی قوانین واپس لیے جانے پر اکھلیش نے بی جے پی پر کی تنقید، پریس کانفرنس میں جینت چودھری کے ساتھ لیا سنکلپ، کہا یہ دونوں پارٹیاں یو پی سے بی جے پی کا کریں گی خاتمہ۔ گھر گھر کیمپیننگ کے لیے میرٹھ پہنچی اسمرتی ایرانی، کینٹ اسمبلی حلقے میں لوگوں سے ملاقات کر کے پارٹی امیدوار کے حق میں مانگے ووٹ، پریس سے بات کرتے ہوئے سماجوادی پارٹی کو بنایا تنقید کا نشانہ۔ پنجاب اسمبلی انتخابات، پنجاب لوک کانگریس نے 7 امیدواروں کی جاری کی لسٹ۔ اتر پردیش اسمبلی انتخابات کے حوالے سے راشٹریہ علماء کونسل نے اپنے 7 امیدواروں کے ناموں کا کیا اعلان، عنقریب جاری کی جائے گی مزید کچھ امیدواروں کی لسٹ۔ ڈورنڈا ٹریجری گھوٹالہ معاملہ، رانچی کی خصوصی سی بی آئی کورٹ 15 فروری کو سنائے گی اپنا فیصلہ، معاملے میں آر جے ڈی سربراہ لالو یادو ہے ملزم۔ کورونا کے حوالے سے خبر، ملک میں کورونا کا قہر جاری، گزشتہ 24 گھنٹے میں 2,35,000 سے زائد نئے معاملے، 871 افراد کی موت، ملک میں 20 لاکھ سے زائد ایکٹیو معاملے۔ تلنگانہ میں 1 فروری سے تعلیمی ادارے کھولے جائیں گے، 1 فروری سے اسکول اور کالجوں کا دوبارہ ہوگا آغاز، کورونا کے بڑھتے دائرے کی وجہ سے بند کیے گئے تھے یہ اسکول۔ تو اسپیڈ نیوز میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، آداب۔ اچھا کیا ریزن ہے کہ